बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आज आयशा एहतशाम के साथ और मैं हूँ आयशा एहतशाम। अल-अज़ीज़िया स्टील मिल रेफरेंस मियां नवाज शरीफ की किस्मत का फैसला आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सुना दिया, जिसके बाद 9 रोज तक अस्पताल में क़याम के बाद इन्हें जेल मुंतकिल कर दिया गया। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़ी तादाद में मुस्लिम लीग नून के कारकुनान और सफ़े अव्वल की क़यादत मौजूद थी। मुस्लिम लीग नून जमानत के लिए बेहद पुरुमीद थे और अपने लीडर की रिहाई के लिए पुरअज़्म भी थे, लेकिन जस्टिस आमिर फारूक की सबराही में इस्लामाबाद हाई कोर्ट की 2 रुकनी बेंच ने सिर्फ एक ही सतर का फैसला मुख्तसर तौर पर सुना दिया। तबी बुनियादों पर दी जाने वाली नून लीग की क़यादत की दरखास्त बराए जमानत को मुस्तरद कर दिया गया। बादशाह अदालत की तरफ से जारी किए गए हुक्मनामे में कहा गया कि ऐसे मखसूस हालात साबित नहीं हुए जिसकी वजह से मुजरिम नवाज शरीफ की जमानत दी जा सके। इस मौके पर अदालत का यह कहना था कि नवाज शरीफ को इलाज की सहूलत दी जा रही है और मुजरिम नवाज शरीफ को ऐसी कोई बीमारी लाहक नहीं है जिसका इलाज मुल्क में मुमकिन ना हो। इस फैसले के बाद मुस्लिम लीग नून के अरकान जो आज पुरअज़्म थे, पुरुमीद थे कि आज उनके लीडर को रिहाई मिल जाएगी, वो तमाम उम्मीदें दम तोड़ चुकी हैं। ताहम फैसले के बाद नून लीगी सीनियर क़यादत ने मीडिया से गुफ्तगू के दौरान कहा कि वो जमानत के लिए पुरुमीद थे कि अदालत के फैसले से उन्हें मायूसी हुई। 5 तिबी बोर्ड्स ने नवाज शरीफ की बीमारी की तशख़ीस की और फौरी इलाज की सिफारिश भी की गई। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि हमेशा अदालतों के फैसलों का एहतराम रहा है और आज भी इस फैसले का एहतराम करते हैं। जो भी मजीद कानूनी रास्ते हैं इनको अपनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ को इलाज की अशद ज़रूरत है और इनका इलाज जेल में मुमकिन नहीं है। इस इलाज के लिए बाहर जाना ज़रूरी है और इसीलिए ये दरखास्त दायर की गई है, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज वो दरखास्त मुस्तरद कर दी। साहब की तरफ से इलाज के लिए बेल एप्लीकेशन दी गई थी, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसको कबूल नहीं किया। हमें यकीनन इस फैसले से मायूसी। इस मौके पर नून लीग के सीनियर रहनुमा और साबिक वज़ीर ख़ारजा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जितने कानूनी रास्ते दस्तयाब हैं वो तमाम अपनाए जाएंगे क्योंकि ये हमारा हक है। हम अपील में भी जाएंगे, कभी उम्मीद है इंसाफ मिलेगा। हमें जितने कानूनी रास्ते अवेलेबल हैं वो जरूर हम अपनाएंगे, ये हमारा हक है। हम इंशाल्लाह ताला अपील में भी जाएंगे और हमें कभी उम्मीद है कि हमें जरूर इंसाफ मिलेगा। जबकि शहबाज शरीफ ने बड़े भाई की अयादत के लिए जिना अस्पताल आमद पर सहाफियों के सवाल के जवाब देते हुए फैसले पर रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा कि घबराने वाले नहीं हैं, अल्लाह ताला खैर करेगा, आप दुआ करें बेहतरी हो। जबकि फैसले पर मरियम नवाज शरीफ की जानिब से सोशल मीडिया पर एक ट्वीट सामने आया जिसमें उन्होंने शाकिर शुजाबादी का एक शेर तहरीर किया और वो शेर कुछ इस तरह से था कि दुआ शाकिर तुम मंगी रख, दुआ जाने खुदा जाने। आज इस मौके पर मुस्लिम लीग नून के कारकुनान ने नवाज शरीफ आई लव यू, नवाज शरीफ आई लव यू के नारों से अपने लीडर के साथ खूब मोहब्बत का इजहार भी किया। और इस फैसले के बाद शहबाज शरीफ और मरीम नवाज ने नवाज शरीफ से मुलाकात की और तीनों के दरमियान 3 घंटे तक मुशावरत जारी रही। इस फैसले के बाद वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा कि नवाज शरीफ के अदालती फैसले से डील या ढील का तासुर ज़ाइल हुआ है। इस वक्त बिला तफरीक एहतसाब हो रहा है। नैब को मजबूत करने के लिए नैब में मजीद तरमीम करेंगे, जबकि इस जमानत की दरखास्त मुस्तरद होने के बाद अपोजिशन जमातों के दरमियान राबताकारी तेज होने की भी खबरें हैं और वो हुकूमत को टाइम देने के लिए मुतहर्रिक हो चुकी हैं। क्या हो रहा है और वाकई ये बात ठीक है कि राबताकारी हो रही है और हुकूमत को टफ टाइम देने के बारे में जो है अब सोच लिया गया है। इसी सूरत हाल पर बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन करेंगे मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह साहब। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद राना साहब हमारे साथ होंगे, कहीं ना चाहिए। वेलकम बैक
जी, ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। बहुत पुरुम्मीद थी नून लीग इस रिहाई के हवाले से कि उनकी ये ज़मानत की जो दरख्वास्त है वो मंजूर कर ली जाएगी, और ना सिर्फ नून लीग के रहनुमा बल्कि मियां नवाज शरीफ साहब ने भी शहबाज शरीफ की रिहाई के बाद ये कहा था कि वो अगला जुम्मा जो है वो जाती उम्रा में अदा करेंगे, और इस उम्मीद का उन्होंने इजहार किया था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो पॉसिबल नहीं हो सका। लेकिन उसके साथ साथ जो अफवाहें गर्दिश कर रही थी कि ढील हो रही है या डील हो रही है, उन्होंने भी दम तोड़ा है। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि आगे का लाइहामल क्या होगा। राना साहब, सबसे पहले बहुत खुशामदीद कहेंगे आपको शो में। मुझे बताएगा कि अब लाइहामल मुस्लिम लीग नून का क्या होगा? काफ़ी पुरुमीद थे आप लोग, और अभी शायद खान अब्बासी साहब ने भी जैसा कि कहा कि तमाम जो ऑप्शंस हैं उनको एक्सप्लोर करने की कोशिश की जाएगी। तो वो कौन से ऑप्शंस हैं जिनको अब आप नज़र में रखे हुए हैं और जिन पर चलते हुए आपको रिलीफ मिलने की उम्मीद है? हमें इस अदालती फैसले का जो है वो हमें एहतराम है और अदलिया के ऊपर एतमाद भी है, लेकिन इस फैसले में जिन वजूहात की बुनियाद पे बेल रिफ्यूज़ की गई है वो हमारी नज़र में जो है वो दुरुस्त नहीं है। और मेडिकल रिपोर्ट्स जो हैं वो इस बात का बयादा करती है कि मियां साहब को दिल का आर्जा है और उन्हें जो है वो एक बेहतर केयर की और इलाज की ज़रूरत है। तो जज साहबान ने जो कहा कि जी इस पे डॉक्टर्स ने ये नहीं लिखा कि उनको जेल से बाहर जो है वो निकाला जाए इलाज के लिए, तो ऐसा तो होता नहीं है। और अगर कोई ऐसा भाव था भी तो उस बोर्ड के चेयरमैन को बुला के उससे बात इस चीज को क्लियर किया जा सकता था। नहीं तो राना साहब, मुझे ये बताएगा कि आखिर मामला है क्या? जो नौयत है मियां नवाज शरीफ साहब की बीमारी की, उसका यहाँ के अस्पतालों में इलाज मुमकिन नहीं है, या फिर आप लोगों की और मियां साहब की तसल्ली नहीं है? क्योंकि अगर तो दूसरी वजह है कि आप लोगों की तसल्ली नहीं है, तो फिर आप लोगों की इतना अरसा हुकूमत रही है, और उसके बाद फिर क्या आप लोगों ने ठीक तरह से आवाम को तिबी सहूलियात फराहम करने के लिए कोई काम नहीं किया, जो कि अब आपको खुद भी वो तिबी सहूलियात लेते हुए आप हेजिटेट फील कर रहे हैं? बड़ा गलत मैसेज आएगा। बात यह कि तसल्ली कैसे हो सकती है? अगर आपको कोई या किसी को भी कोई आर्जा लाक हो और दोबारा से तकलीफ हो, तो हर कोई ये चाहता है कि उसने पहले जहाँ से अपना चेकअप करवाया है, जिस डॉक्टर से उसने अपना ऑपरेट करवाया है, तो उससे जो है वो मशवरा किया जाए, क्योंकि डॉक्टर्स भी आपको यही सजेस्ट करते हैं। तो मियां साहब का 2 मरतबा जो है वो हार्ट सर्जरी हुई है, तो वो अब कैसे उनकी ये तसल्ली हो जाए कि वो जो है वो अब नए सिरे से जो है इस प्रोसीजर को किसी और सर्जन या किसी और जगह से जो है वो शुरू करवा दे। इसलिए बिल्कुल उनकी भी ये ख्वाहिश होगी और आम डॉक्टर्स का भी यही मशवरा है कि जहाँ से उनका पहले प्रोसीजर हुआ है और सर्जरी का, उन्हें दोबारा तकलीफ होने की सूरत में वहाँ से अपना चेकअप। तो फिर राना साहब, वही वाली बात है ना कि यहाँ के डॉक्टर्स और अस्पतालों पर ट्रस्ट ही का मामला है ना, कि वो आपको अगर पहले होता तो पहले भी यहीं से कराते, तो ट्रस्ट का ही मामला है कि यहाँ के हॉस्पिटल या जहाँ के डॉक्टर्स ने उनके पहले ऑपरेशन नहीं किए, उनकी हार्ट सर्जरी जो है वो पहले यहाँ से नहीं हुई, और ये एक बुनियादी मेडिकल जो है वो एक प्रिंसिपल है कि जिस डॉक्टर ने आपकी पहले जो है वो बीमारी को अटेंड किया हो तो और आपको उससे अफाका भी हुआ हो, तो आपको दोबारा जो है वो उस तकलीफ के होने पे जो है वो उस डॉक्टर से, उस हॉस्पिटल से जो है वो रजू करना चाहिए। ये तो बड़ी एक आम फहम बात है। इसमें हमारे हॉस्पिटल का या हमारे डॉक्टर्स की ना तो इसमें कोई उनकी जो है वो कमी है, ना इसमें कोई उनकी। देखिए अभी आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, तो अगर सुप्रीम कोर्ट की बात की जाए तो खोसा साहब वहाँ पर मौजूद हैं, और खोसा साहब की तरफ से पहले जब मियां नवाज शरीफ के हवाले से जो फैसला दिया जाता है उसमें सिसिलियन माफिया और काफ़ी जो है वो सख्त किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं, और फिर हम देखते हैं कि आप लोगों की तरफ से एक तहरीक जो है वो शुरू की जाती है कि मुझे क्यों निकाला के नाम से एक अवामी तहरीक सामने आती है। तो मुझे ये बताएगा कि अभी भी कोई उम्मीद आपको है कि वहाँ से आपको रिलीफ मिल जाएगा, या फिर हम आगे आने वाले दिनों में फिर कोई नई तहरीक जन्म लेते हुए देख रहे हैं कि मुझे बाहर क्यों नहीं निकाला और मुझे बाहर क्यों नहीं जाने दिया, इस तरह की कुछ चीज़ें नजर आएंगी? देखिए, अवामी तहरीक जो है वो इससे पहले भी हम ना तो अदलिया के खिलाफ चलाई और ना ही अदलिया के खिलाफ कोई तहरीक जो है वो चलाई जानी चाहिए।
पहले भी आपके इल्म में है कि ये फैसले जब हमारे खिलाफ हुए तो उस वक्त जो है वो इलेक्शन ईयर जो है वो शुरू हो चुका था और हम अपनी इलेक्शन कैंपेन में थे। तो इन चीज़ों को जो भी हमारे इलेक्शन के ऊपर असरअंदाज हो रही थी तो उनके मुतल्लिक जो है वो हमें फिर अपने सियासी जो हमारे प्रोग्राम हैं या हमारे जो जलसे थे तो उसमें उनके ऊपर बात करना हमारी मजबूरी थी और हम बात करते रहे हैं। और हमेशा जो है उस बात को हमारे अक्सर लोगों ने जो है वो कानून और ज़ाब्ते के दायरा में रह के किया है। अगर किसी जगह पे किसी से कोई थोड़ा बहुत तजावुज़ भी हुआ है तो उसके ऊपर लोगों ने अदालत में जाके माजूरी की है और एक दो जगहों पे अदालत की तरफ से जो है वो सजा का अमल भी जो है वो हुआ है। तो उसमें वो कोई ऐसी बात नहीं थी कि कोई कैंपेन हम कर रहे थे अदलिया के खिलाफ। हम अपनी सियासी कैंपेन में थे और उसके मुताबिक जो उस वक्त जरूरी था वो हमने जो है वो। अच्छा राना साहब, अच्छा ये भी आपकी मजबूरी थी और फिर शायद वक्त की ज़रूरत भी थी कि उस वक्त मियाँ साहब को आपको वापस बुलाना पड़ा और फिर उस चीज़ को आप लोग काफ़ी कैश भी करते रहे कि मियाँ साहब को पता था कि वो गिरफ्तार होने वाले हैं लेकिन फिर भी वो वतन वापस आ गए। तो सेहत के इशूज़ तो तब भी थे और आप यकीनन एक्सपेक्ट भी कर रहे होंगे कि ये जो इशू है ये लिंगर ऑन होगा और मियाँ साहब को रहना पड़ सकता है जेल में काफ़ी अरसा। तो फिर तब इस बारे में क्यों नहीं सोचा गया? क्या उस वक्त इलेक्शन था और ये कोई स्ट्रैटेजी थी इलेक्शन की और वक्त की जरूरत थी कि आपको बुलाना पड़ा उनको? अवामी तहरीक बिल्कुल उनका वापस आना जो है वो भी उस इलेक्शन कैंपेन और उस बयानिए जो हमने उस इलेक्शन कैंपेन में लोगों के सामने रखा था वो उसका हिस्सा है। और उसके मुताबिक वो वापस आए और चली गए। उनके साथ मोहतरमा नवाज साहबा भी थी और उसके बाद उनकी बेल तो ठीक है, बेल बाद में उस केस में हो गई या दोबारा उनको सजा हुई ये तो फिर आगे चलने वाली बात है ना। उस वक्त तो वो 10 साल कैद जो है वो फेस करने के लिए आए थे और कोई उनके पास गारंटी या कोई शोर्टी नहीं थी कि उनकी बेल जो है वो हुई। लेकिन बहरहाल ये कानूनी जंग है, हमें इसको जो है वो कानूनी फोरम के ऊपर जो है वो लड़ना है और हम इंशाल्लाह ताला इसको फाइट आउट। नहीं तो राना साहब, आप अगर उनकी सेहत खतरे में है तो आप लोग क्या रिग्रेट करते हैं इस चीज़ को या फिर आपको लगता है कि उस वक्त वो फैसला ठीक था, उस वक्त आना चाहिए था और हालात जो भी थे उनका सामना करना चाहिए था, वो फैसला ठीक था? देखिए ये डिसीजन जो आज हुआ है, आज जो है वो जजेस का अदलिया का एहतराम अपनी जगह पे, लेकिन ये डिसीजन जो है वो बिल्कुल गलत है, हम इससे बिल्कुल नहीं है और ये हमारा आईनी और कानूनी हक है कि हम इस डिसीजन को गलत माने, इसको चैलेंज करें, इसके खिलाफ नेक्स्ट फोरम पे अपील करें और वहाँ पे अपने तमाम तर एतराज़ात जो है उनको उठाएं और इंसाफ की जो है वो तवक्को करें। तो इसी तरह से जो पहला डिसीजन जो सस्पेंड हुआ तो वो भी गलत था, उसके ऊपर अदालत की ऑब्जर्वेशन भी हैं। तो ये चीज़ें तो हैं। अब देखिए हाई कोर्ट से फैसला हुआ है मियां शहबाज शरीफ साहब की बेल पे, तो आप वो फैसला पढ़ कितनी जाती है कि कानूनी तौर पे जो चीज़ बनती नहीं है तो उसका जो है वो रेफरेंस, उसका जो है वो केस बना दिया जाए। बहरहाल ये इन जातियों को जो है वो आपको अपना मौक़िफ़ जो है वो पूरी ताकत से पूरी जो है वो लीगल जो तरीक़ाकार उसके मुताबिक आपको आगे बढ़ा। तो अगर फिर सुप्रीम कोर्ट से भी रिलीफ नहीं मिलता तो फिर क्या ऑप्शंस होंगे आपके पास? देखिए इसमें बात ये है कि ये बहुत बड़ा अगर है, अगर मैं ये पहले फर्ज कर लूँ कि मुझे वहाँ से रिलीफ नहीं मिलेगा तो फिर तो मुझे अपील ही नहीं करनी चाहिए। सही। फिर तो मुझे इस फैसले को गलत ही नहीं कहना चाहिए, फिर तो मुझे कहना चाहिए कि बस ठीक है जो हो गया तो अब हम इस सजा को जो है वो फेस करेंगे। तो हमें पूरी उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट से इंशाअल्लाह ताला जो है वो हमें इंसाफ मिलेगा। अच्छा राना साहब, एक और खबर जो आज की थी वो चौधरी निसार साहब का वो स्टेटमेंट था जो वो कहते हैं कि डील मामलात से मैं वाकिफ़ हूँ और अगर मैं
इशारा दे देता हूं तो फिर कुछ की इज्जत जो है वो घट जाएगी, कुछ की बढ़ जाएगी, और उन्होंने ये भी कहा कि तहलका मच सकता है इससे। तो मुझे ये कोई सियासी स्टेटमेंट तो नहीं हो सकती। ऑब्वियसली बहुत करीबी एक ताल्लुक रहा है, वज़ीर दाखिला रहे हैं, मियाँ साहब के काफ़ी करीब के रहे हैं, नून लीग के काफ़ी मेन वो रहनुमा रहे हैं, तो ये सिर्फ सियासी बयान तो नहीं हो सकता, कुछ ना कुछ तो इसके अंदर हकीकत होगी। आज कोई 12 बज के मेरा ख्याल है 10-12 मिनट पे फैसला अनाउंस हुआ है, तो उससे पहले जो है वो लोग यही कह रहे थे कि जी क्योंकि डील हो गई है तो इसलिए जमानत मियाँ साहब की हो जाएगी, और इससे पहले मियाँ शहबाज शरीफ साहब की जो जमानत हुई है वो डील की वजह से हुई है। तो फिर अब आप उनसे पूछा जाना चाहिए ना कि भाई क्या हुआ डील। ये तो ये लोग अपने अपने तौर पे जो है वो अंदाजे जो है वो लगाते रहते हैं। मैं समझता हूँ कि चौधरी अली खान साहब सीनियर सियासतदान है, पार्लियामेंट का हिस्सा रहे हैं, मिनिस्टर रहे हैं, उनका मियाँ साहब से बड़ा पुराना तल्लक, चले अब नहीं लेकिन बहुत ज़्यादा अरसा तल्लक रहा है। मैं नहीं समझता कि उन्हें जो है वो मियाँ साहब के हवाले से जो है वो कोई बात करनी चाहिए। और मियाँ नवाज शरीफ साहब को भी मैंने ये पिछले 1.5 साल में कभी निजी महफिल में या क्लोज सर्कल में बैठे हुए मैंने कभी नहीं सुना कि उन्होंने जो निसार अली खान साहब के मुकदम जो कभी बात की। अच्छा तो राना साहब, ये जो शाहिद खान अब्बासी साहब ये एक स्टेटमेंट दे रहे हैं, इसमें आप मुझे बताइएगा कि इसके पीछे क्या कुछ एक्टिविटी चल रही है, जो कह रहे हैं जमहूरियत का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, पीटीआई को घर भेजेंगे। अगर ये स्टेटमेंट वाकई इस तरह से है और इसके ऊपर काम हो रहा है, तो आपको नहीं लगता कि ये तो उन्हीं के हक में चीज़ चली जाएगी जिनके बारे में आप लोग कहते रहे हैं कि पीटीआई जो है वो तो अपने ही दावों और वादों के बोझ तले दबी हुई है और इसको कहीं बाहर से खतरा नहीं है, इसको तो अंदर से ही खतरा है। तो अगर आप उनको हटा देंगे रास्ते से या घर भेज देंगे तो उन्हीं के फ़ायदे में, वो कहेंगे हमें टाइम ही नहीं मिला, हम काम ही नहीं कर सके। नहीं देखिए, अब जिस तरह से इन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क करना शुरू किया है और 6 माह में जिस तरह से ये इन्होंने जो है वो महंगाई का तूफान, हर आदमी जो है वो परेशान, लोगों के कारोबार बंद, इकॉनमी का बेड़ा गर्क, तो अब अगर ये नजर आए कि और 6 माह रहे तो ये इस तरह से मुल्क को ले डूबेंगे, तो फिर ऐसी सूरत में तो इनको घर जाना चाहिए। लेकिन अपोजिशन जो है वो एट लार्ज इस बात के हक में है कि इनको इतना टाइम जरूर मिलना चाहिए ताकि कल को ये मजलूम ना बने और ये ना कहें कि जी हमें तो वक्त नहीं दिया गया। इनको वक्त दिया जाए ताकि ये 1 करोड़ नौकरी लोगों को दें, 4 लाख घर बना के दें, डॉलरों की बारिश करवाएं और मुल्क में जो है वो हर तरफ जो है वो खुशहाली हो जाए। तो इसलिए हमारी कोशिश ये है कि इनको मिनिमम जो है वो कम से कम 2 साल का टाइम जो है वो मिलना चाहिए। इसलिए कोई ऐसी फौरी तहरीक हुकूमत के खिलाफ चलाने के मूड में नहीं है। अच्छा राना साहब, बहुत इंपॉर्टेंट रहनुमा हैं खुर्शीद शाह साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, और उनकी तर्जुमानी भी एक तरह से करते हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ें जो पीपल्स पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू है उनके थ्रू आ रहा होता है। उन्होंने स्टेटमेंट दिया कि नवाज शरीफ साहब को कुछ हुआ तो हुकूमत नहीं बचेगी। फिर शहबाज शरीफ साहब के हवाले से भी उन्होंने कहा था कि कोई हटा कर दिखाए शहबाज शरीफ साहब को चेयरमैनशिप से PSC की। तो क्या समझा जाए, आने वाले दिनों में हम देख रहे हैं कि अपोजिशन जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग, उनके दरमियान जो फासले हैं वो सिमट रहे हैं और अपोजिशन को लाएहमल बनाने जा रही है। कोई तहरीक के हवाले से कुछ चीज़ें आगे चलकर नजर आएंगी? देखिए, अपोजिशन ने वैसे पूरी कोशिश की है, उसमें खुर्शीद शाह साहब भी शामिल है, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का भी बयान आपने सुना होगा जो उन्होंने मौजूदा हुकूमत से मुतल्लिक जो है वो किया था कि हम आपके साथ हर तरह का ताउन करने को तैयार हैं, आप कदम आगे बढ़ाएं और इस मुल्क को मौजूदा क्राइसिस से निकालें। इसी तरह से मियाँ शहबाज शरीफ साहब और रिकॉर्ड हैं कि उन्होंने कहा कि आए बैठे, इस वक्त मुल्क जो है वो बहुत ज़्यादा इकानमी के बुरहान में है, स्ट्रेस में है, तो हम बैठ के एक चार्टर ऑफ इकानमी करें। लेकिन ये हुकूमत जो है ये ऐसे कोई अहमक और पागल लोगों का जथा है कि ये इनकी बात समझ में आ रही गई। ये हर कीमत पे जो है वो झगड़ा चाहते हैं, हर कीमत पे, यानी ये अभी तक कंटेनर पे चढ़े हुए हैं, वहाँ से उतरे नहीं होंगे। तो फिर ऐसी सूरत हाल में फिर जो है वो अपोजिशन का लहजा जो है फिर अब कदरे वो सख्त हो गया है। हालांकि पहले तकरीबन 100 दिन जो है
ان کو آفر کرتی رہی اپوزیشن کہ آپ آئیں بیٹھیں، لیکن یہ پھر کہتے تھے کہ نہیں جی این آر او تلاش کر رہے ہیں، اب یہ چور ہیں. پھر اس کے بعد پھر کیا رہ جاتا ہے اپوزیشن کے پاس کہ وہ پھر جو ہے وہ لاہ عمل اپنے طور پہ جو ہے اس کو بدل کرے اور اس کے اوپر آگے بڑھے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. رانا ثناء اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے بالکل کہا کہ بہت وقت جو ہے وہ دیا گیا ہے اپوزیشن کو، لیکن شاید حکومت کو بہت وقت دیا گیا ہے، لیکن شاید حکومت جو ہے وہ اپوزیشن والے مائنڈ سیٹ میں ہی ہے اور کنٹینر سے وہ نیچے جو ہیں وہ بالکل نہیں آئے ہیں. لیکن ہمارے سورسز کے مطابق جو رابطے ہیں وہ ہو رہے ہیں. بلاول بھٹو زرداری بھی جو ہیں وہ اپوزیشن میں بیٹھ کر کچھ اور اپوزیشن کے جو سینئر رہنما ہیں ان کے ساتھ ملاقات بھی کرنے والے ہیں، جن میں نون لیگ کے بھی کچھ اہم رہنما ہیں. تو اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں جن سے پتہ لگتا ہے کہ شاید آنے والے دنوں میں اپوزیشن مل کر کوئی جو ہے وہ بڑی تحریک حکومت کے خلاف لے آئے. چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. افغانستان میں امن کے قیام کے لیے طالبان اور امریکہ کے درمیان مذاکراتی عمل میں آج ایک بڑی پیش رفت ہوئی ہے. طالبان کے بانی اراکین میں سے ایک ملا عبدالغنی برادر امریکہ کے ساتھ ہونے والے مذاکرات کے لیے قطر پہنچ چکے ہیں. آج کی اس پیش رفت کے بعد ممکنہ امن معاہدے کے طے پانے کے امکانات میں اضافہ ہوا ہے. ملا عبدالغنی برادر 8 سال تک پاکستانی تحویل میں رہے اور گزشتہ برس انہیں رہا کیا گیا تھا. وہ اب قطر میں طالبان کے سیاسی دفتر کے سربراہ ہیں، مگر کچھ دن پہلے تک وہ پاکستان میں ہی رہے ہیں. امریکی ایلچی زلمے خلیلزاد نے آج اپنے ایک ٹویٹ میں پاکستان اور قطر کا ان مذاکرات کے لیے تعاون پر شکریہ بھی ادا کیا ہے. دوحہ میں ملا برادر کی موجودگی اور زلمے خلیلزاد سے مذاکرات میں طالبان وفد کی نمائندگی تحریک طالبان میں ان کے عہدے کی وجہ سے ان کو اہم سمجھا جا رہا ہے. اس سے قبل 19 فروری کو طے شدہ دونوں فریقین کی ملاقات کینسل ہو گئی تھی، جس کی وجہ طالبان رہنماؤں کی سفری پابندیاں بتائی جاتی ہیں. یہ ملاقات آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان میں ہونا تھی. اگرچہ ان مذاکرات سے قبل امریکی صدر کی افغان پالیسی میں ایک بڑی تبدیلی اس سال کے آغاز میں ہی دیکھی گئی. جو صدر ٹرمپ جو افغانستان کے مسائل کا فوجی حل چاہتے تھے، شاید ایک ہی سال میں ان کی آنکھیں کھل گئیں اور پھر وہ مجبور ہو گئے کہ امریکہ کو اس بے نتیجہ جنگ میں نہیں الجھنا چاہیے. اور یوں ان کی جنوری 2019 میں ان کا ایک بالکل ہی ایک مختلف بیان ہمارے سامنے آیا، جس میں انہوں نے افغانستان کے پرامن حل، امریکی فوج کے انخلا اور پھر مذاکرات کے عمل کی طرف نشاندہی کی. ان کے بدلتے بیانات کی ایک جھلک ہم آپ کو پہلے دکھا دیتے ہیں. There's no talking to the Taliban. We don't want to talk to the Taliban. We're going to finish what we have to finish. What nobody else has been able to finish, we're going to be able to do it. And for the first time, they're talking about settling. They're talking about making an agreement. And we bring our people back home. Nations do not fight endless wars. یہ ہے امریکی صدر ٹرمپ کے وہ بیانات جو ان کی افغان پالیسی پر تبدیلی کی نشاندہی کرتے ہیں. شاید صدر ٹرمپ کو پاکستان کی بات اب سمجھ آ چکی ہے اور اسی لیے ان کے نزدیک اب پاکستان کی اہمیت بڑھ چکی ہے. صدر ٹرمپ نے اس مذاکراتی عمل پر بات کرتے ہوئے حال ہی میں اہم ترین خطاب کے دوران کچھ یوں کہا تھا. We are now able to pursue a possible political solution to this long and bloody conflict. As we make progress in these negotiations, we will be able to reduce our troops' presence and focus on counter-terrorism. After 2 decades of war, the hour has come to at least try for peace, and the other side would like to do the same thing. It's time. اور مذاکرات کے بعد طالبان اس بات کی ضمانت دیں گے کہ افغانستان میں داعش یا پھر القاعدہ جیسے دہشت گرد گروہوں کو محفوظ پناہ گاہیں مہیا نہیں ہوں گی، جبکہ سیز فائر کے لیے آج کے ان مذاکرات کے بعد دباؤ بڑھنے کے بھی امکانات موجود ہیں. اس مہینے کے آغاز میں افغانستان کے صدر اشرف غنی نے یہ کہا تھا کہ وہ طالبان کے ملک کے کسی بھی شہر میں دفتر کھولنے کے لیے تیار ہیں. تاہم طالبان نے صدر اشرف غنی کی اس پیشکش کو مسترد کر دیا تھا اور ان کا یہ مطالبہ ہے کہ عالمی برادری دوحہ میں موجود طالبان کے دفتر کو تسلیم کرے. ان مذاکرات کی کیا اہمیت ہے اور ان کے خطے کے امن کی صورتحال پر کیا اثرات مرتب ہوں گے، اس پر بات کرنے کے لیے اس وقت ہمارے پاس سینئر صحافی سمی یوسف زئی صاحب موجود ہیں. کافی افغان ایشوز کے اوپر ان کی نظر رہتی ہے اور اس وقت بڑی بات یہ ہے اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس وقت دوحہ میں موجود ہیں جہاں پر یہ مذاکرات ہو رہے ہیں. سمی صاحب obviously آپ وہاں پر موجود ہیں، مجھے بتائیے گا کہ خبریں آپ تک پہنچ رہی ہوں گی، کیسے رہے آج کے مذاکرات، کیا باتیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں، ہو رہی ہیں؟ جی آج بالآخر طالبان کے اہم رہنما ملا برادر اخوند اور امریکی خصوصی لیچی برائے امن افغانستان کے لیے زلمے خلیلزاد صاحب
اور طالبان کی پوری ٹیم کے درمیان پہلا ایک تعارفی میٹنگ ہوا، ایک لنچ ہوا جس پر خلیل زاد صاحب کی ٹیم اور طالبان کی جو نئی جو پولیٹیکل کمیشن کے جو سربراہ ملا عبدالغنی اخون نے شرکت کی، اور کل سے ایک اور فارمل میٹنگ ہوگا جس میں طالبان کے ملا برادر اخوند اور خصوصی ایلیچی برائے افغانستان خلیل زاد صاحب شرکت کریں گے۔ اس کے بعد پھر جو لاسٹ ٹائم جو میٹنگ ہوا تھا اس میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ افغان طالبان اور امریکی دو مشترکہ کمیٹیز بنائیں گے، جو ٹیکنیکل کمیٹی ہوں گے جو دونوں طرف سے اس افغانستان سے امریکی افواج کے انخلاء کے بابت ایک رپورٹ تیار کریں گے کہ امریکی افواج کتنے ٹائم میں نکل سکتے ہیں، کہاں سے شروع کریں گے، کیسے نکلیں گے، ایکوپمنٹ کیسے جائیں گے، بائی ایئر جائیں گے، بائی روڈ جائیں گے، کہاں سے شروع کریں گے، تاکہ وہ ایک ٹائم ٹیبل پر کام کر سکے۔ اس کے علاوہ طالبان کی طرف سے جو ڈیلیگیشن ہے وہ جو کمیٹی ہے وہ یہ رپورٹ تیار کریں گے کہ کس طرح طالبان انٹرنیشنل ٹیررزم سے دور رہیں گے، پھر وہ انٹرنیشنل ٹیررزم کا حصہ نہیں بنیں گے۔ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے طالبان کی طرف سے، ان کا سب سے سینئر جو رہنما ہے ملا محمد عمر اخون کے بعد ملا برادر اخون اس میں شریک ہے۔ ملا برادر ان 4 آدمیوں میں سے ایک ہے جو جب 93-94 میں جب ملا محمد عمر اخون نے طالبان کی تحریک کا بنیاد رکھا، اس وقت وہ ان 4 افراد میں شامل تھا۔ اچھا سامی صاحب، چونکہ ظالم خلیل زاد صاحب جو تھے انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ ان کی یہ کوشش ہوگی کہ افغان حکومت کے ساتھ مذاکرات کا آغاز کیا جائے، جن نقطوں پہ وہ فوکس کریں گے وہ یہ ہوں گے۔ اگر مذاکرات کا آغاز ہو جاتا ہے، کچھ کولیشن میں حکومت بن جاتی ہے طالبان کی اور افغان حکومت کی، پاور شیئرنگ کا کوئی فارمولا طے ہو جاتا ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ پھر پاکستان کے ساتھ ریلیشن بہتر ہو پائے گا افغانستان کا؟ کیونکہ اس سے پہلے تو افغان حکومت کو یہی لگتا ہے کہ شاید پاکستان جو ہے وہ سپورٹ کرتا ہے افغان طالبان کو، اگر ان کے بیچ میں تعلقات ٹھیک ہوتے ہیں تو پاکستان کے ساتھ تعلقات ٹھیک ہونے کا امکان ہے کوئی؟ میرے خیال میں پاکستان کے لیے بہتر یہ ہوگا کہ وہ افغانستان میں ایک ایسے سولوشن کو سپورٹ کرے جو 9/11 کے بعد جب طالبان حکومت کا خاتمہ ہوا تو اس ایک طرح یہ پاکستان کی ایک شکست ہو گئی، چونکہ وہاں پر جو حکومت قائم ہوا، جو ابھی وہاں پر قائم ہے، وہ پاکستان سے شدید ناراض ہے۔ تو میرے خیال میں پاکستان کے لیے ایک اچھے موقع یہ ہے کہ وہ افغانوں کے درمیان اپنی تعلقات بڑھانے اور افغان حکومت کے ساتھ ایک نئی تعلقات کا آغاز، آئندہ جو طالبان اگر حکومت کا حصہ بن جاتا ہے تو ان کے ساتھ بھی اچھے تعلقات، اگر یہ ان چیزوں پر کام کیا جائے تو چانسز بن رہے ہیں کہ مستقبل میں افغانستان اور پاکستان کے تعلقات بہتر ہو۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انڈیا کس طریقے سے ریئیکٹ کرے گا، یا پھر جو دوسرے ممالک ہے کس طریقے سے ریئیکٹ کریں گے اگر یہ جو بات چیت ہے یہ سکسیزفل ہو جاتی ہے؟ ہم نے دیکھا ہے کہ ماضی میں افغانستان کی جو سرزمین ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی رہی ہے، تو ان کے ریئیکشن پہ آپ کچھ پریڈکٹ کر سکتے ہیں، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ ان چیزوں کو سپوائل کرنے کی کوئی کوشش بھی ہو سکتی ہے؟ میرے خیال میں اس وقت انڈیا کو کافی پریشانی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ افغانستان میں ایک سیٹلمنٹ ہو جاتا ہے اور طالبان ایک حکومت کا حصہ بن جاتا ہے تو شاید جو ان کا ابھی جو اثر و رسوخ ہے افغانستان میں شاید وہ باقی نہ رہے، تو اسی وجہ سے ان کو کنسرن ہے۔ لیکن میرے خیال میں اگر طالبان ایک تھرو ایک انٹرنیشنل پروسیس کے ذریعے امن و امان کے ذریعے افغانستان میں حکومت کا حصہ بنتا ہے تو میرے خیال میں کسی کو بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ایران کو ڈرنے کی ضرورت ہے، نہ انڈیا کو ڈرنے کی ضرورت ہے، نہ پاکستان کو ڈرنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سامی یوسف زئی صاحب ہمارے ساتھ دوحہ سے موجود ہیں۔ سلیم صافی صاحب سینئر صحافی ہیں اور ان کی بھی خاصی نظر رہتی ہے افغان ایشوز کے اوپر، انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ صافی صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ مجھے بتائے گا کہ پاکستان کا ایک امپورٹنٹ رول رہا ہے اور آج ہم نے دیکھا ہے کہ ظالم خلیل زاد صاحب نے جو ٹویٹ کیا اس میں پاکستان کا شکریہ ادا کیا، تو مجھے بتائے گا کہ اس وقت آپ پاکستان کو کتنا امپورٹنٹ دیکھ رہے ہیں اس پیس پروسیس میں؟ دیکھیے، پاکستان تو ظاہری بات ہے کہ ایک عرصہ ہو گیا کہ افغان کانفلکٹ کا ایک سب سے بڑا متاثرہ فریق بھی ہے اور اس لحاظ سے پاکستان کا ایک کردار بھی ہوتا ہے
اور پاکستان نے پچھلے سالوں میں سفارتی محاذ پہ بھی، معاشی محاذ پہ بھی اور سیاسی اور معاشرتی محاذ پہ بھی ایک بہت بڑی قیمت طے بھی کی ہے. اور اس وقت امریکہ کا یہ خیال ہے اور افغان حکومت کا بھی یہ خیال ہے کہ افغان طالبان وہ شاید پاکستان کی مٹھی میں بند ہیں، اور پاکستان کا یہ موقف رہا ہے کہ کمپیریٹیولی پاکستان کا انفلوئنس ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ وہ 100% پاکستان کے مرہون منت ہوں. تو ابھی یہ جو سلسلہ چل پڑا ہے اس میں یقیناً امریکہ اور طالبان کو ایک میز پہ بٹھانے کے عمل کو پاکستان نے بہت زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا ہے، اور اس کو خود امریکی بھی ریئلائز کرتے ہیں، اور اس کا پہلی مرتبہ ڈونلڈ ٹرمپ سے لے کے زلمے خلیلزاد تک وہ اس پہ پاکستان کے کردار کو اور رول کو سراہتے بھی ہیں. البتہ افغان حکومت ابھی تک پاکستان کے بارے میں معترض ہے اور وہ شاکی رہی ہے، اور افغان حکومت اب بھی یہ سمجھتی ہے، حالانکہ وہ طالبان کا اپنا فیصلہ ہے کہ وہ ابھی ان کے ساتھ مذاکرات نہیں کر رہے ہیں. تو بہرحال اس حد تک تو یہ خوش آئند ہے، لیکن میری اپنی بینگ پاکستانی اپنی میری یہ آبزرویشن ہے کہ پاکستان کو امریکہ اور طالبان کی مصالحت سے زیادہ یا مفاہمت سے زیادہ بین الافغان جو مفاہمت ہو اس میں اپنا اثر و رسوخ استعمال کرنا چاہیے، لیکن کوئی حل پاکستان کو نہیں چاہیے، نہ وہ ڈکٹیٹ کر سکتا ہے اور نہ ان کو ڈکٹیٹ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے طالبان کو یا کسی اور فریق کو. صحیح ہے. اچھا صافی صاحب مجھے یہ بتائے گا کہ ویسے تو ہم سب بہت پر امید ہیں ان مذاکرات کو لے کے کہ یقیناً کوئی نہ کوئی اچھی بات اس میں سے نکلے، لیکن فار انسٹنس اگر اس طرح سے چیزیں نہیں ہو پاتی جس طرح سے کہ امریکہ یا پھر افغان حکومت چاہ رہی ہے اور کوئی نتیجہ اس کا نہیں نکلتا، تو آپ کو نہیں لگتا کہ جس طرح آپ نے بھی بات کی کہ ان دونوں فریقین کو تو یہ لگتا ہے کہ پاکستان کی مٹھی میں ہیں افغان طالبان، تو آپ کو نہیں لگتا کہ کوئی پریشر بھی بلٹ ہو سکتا ہے پاکستان کے اوپر اگر نتیجہ مرضی کے مطابق نہیں نکلتا؟ تو دیکھیے، اس لیے پہلی بات تو یہ کہ امریکہ بھی باہر سے آئی ہوئی ایک قوت ہے اور جلد یا بدیر اس نے وہاں پہ جانا ہی ہے، لیکن ایک تو افغانوں نے آپس میں رہنا ہے، وہ طالب ہو یا افغان حکومت ہو یا افغان حکومت کی اپوزیشن حامد کرزئی جیسے لوگ ہو، اور دوسرا پاکستان اور افغانستان کو ایک دوسرے کے ساتھ رہنا ہے. اس لیے پاکستان کو بھی زیادہ کوشش امریکہ اور طالبان کی مفاہمت سے بھی بڑھ کے پاکستان کو اپنا رسوخ استعمال کرنا چاہیے بین الافغان مفاہمت میں، لیکن باقی فریقوں کو بھی پاکستان کی مجبوریوں کو مد نظر رکھنا چاہیے، اور اس دوران خصوصاً پاکستان کو بہت زیادہ احتیاط سے کام لینا چاہیے، کیونکہ اس سٹیج پہ طالبان کو ناراض کرنا بھی مناسب نہیں ہوگا، پاکستان کے مفاد میں نہیں ہوگا، اور اس سٹیج پہ ہم افغان حکومت کو بھی بالکل اگنور نہیں کر سکتے، کیونکہ اس وقت سپوائلر بھی بہت زیادہ ہے. پہلی بات تو یہ کہ انڈیا جیسی طاقتیں چاہیں گی کہ یہ عمل نتیجہ خیز نہ ہو. دوسرا، اگر افغان حکومت کو مکمل بائی پاس کیا جاتا ہے جس طرح کہ ابھی تک وہ بائی پاس ہوتی رہی، تو پھر افغان حکومت کی بھی یہ صلاحیت ہے کہ وہ ایک سپوائلر کا رول پلے کرے. بہرحال ابھی تک دنیا اشرف غنی کی حکومت کو ریکگنائز کر رہی ہے، تو یہ بڑا ایک پلسرات پہ سفر ہے پاکستانی پالیسی سازوں کے لیے بھی اور باقی فریقوں کے لیے بھی، اور میرے خیال میں ان نزاکتوں کو مد نظر رکھنا چاہیے. اب جہاں تک دنیا کا یہ تاثر ہے، دیکھیں یہ ایک چیز میں سمجھتا ہوں کہ وہ مناسب نہیں تھا، میں نے اس وقت بھی اس سے متعلق اپنی رائے دی تھی کہ جب کچھ لوگوں نے اصرار کیا کہ طالبان کے اسلام آباد میں مذاکرات ہونی چاہیے. اب ظاہری بات ہے کہ طالبان خود اس پہ زیادہ راضی نہیں تھے، لیکن ان کو پش کیا گیا اور ان کے کچھ حلقوں کو مجبور کیا گیا کہ وہ یہ یہاں پہ مذاکرات کے لیے راضی ہوں. لیکن بعد میں ہم نے دیکھ لیا کہ طالبان کی مجموعی قیادت نے بھی اس پہ آمادگی ظاہر نہیں کی اور کچھ اور قوتیں بھی راہ میں حائل ہو گئی. تو یہ افغان حکومت یا امریکہ کے لیے بھی یہ ایک اس میں سبق ہے کہ اگر پاکستان کی مٹھی میں اس طرح 100% بند ہوتے تو پھر اسلام آباد میں ہونے والی نشست کیوں منسوخ ہوتی. اور دوسری طرف یہ خود پاکستان کے لیے بھی ایک سبق ہے کہ وہ طالبان کی مرضی کے خلاف ان پہ کوئی حل مسلط یا کسی بھی فریق کی مرضی کے بغیر
افغان بہت شکریہ. کسی بھی فریق کی مرضی کے بغیر کوئی بھی حل جو ہے مسلط نہیں کیا جا سکتا. بہت شکریہ سلیم صافی صاحب, بہت ہی ڈیٹیلڈ قسم کا تجزیہ اس کے اوپر دے رہے تھے. اور جیسا کہ زلمے خلیل زاد نے بھی کہا تھا کہ میری 2 چیزوں کے اوپر زیادہ فوکس ہوگا, اور وہ یہ کہ ایک تو جنگ بندی کا اعلان کیا جائے, اور دوسرا یہ کہ افغان حکومت کے ساتھ مذاکرات کا آغاز جو ہے وہ طالبان کریں. پاکستان کے لیے ایک یقیناً کٹھن قسم کا وقت ہے, اور یہ بھی پریڈکٹ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کے اوپر پریشر اس وقت بہت زیادہ ہے, کیونکہ اگر یہ مذاکرات اس طریقے سے نہیں ان کا نتیجہ نکلتا جس طریقے سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے, تو پھر بہت ساری چیزیں اور ہو سکتی ہیں, کیونکہ بہت سارے ایسے ممالک بھی موجود ہیں, بہت سارے ایسے فیکٹرز بھی موجود ہیں جو کہ نہیں چاہتے کہ یہ جو بات چیت ہے, جو مذاکرات ہیں, وہ کسی کروٹ اس کا اونٹ بیٹھے اور اس میں سے کوئی نتیجہ نکلے. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. شہر میں صفائی کا نظام آج تک ہماری حکومتیں مؤثر بنانے میں ناکام رہی ہیں. تاہم کراچی, پشاور اور پھر کوئٹہ کا تو اس معاملے میں کوئی پرسان حال ہی نہیں تھا, لیکن لاہور میں ویسٹ مینجمنٹ کے سلسلے میں خاطر خواہ کام ہوا. لیکن اب شہباز شریف کے پیرس کو عثمان بزدار کی حکومت سنبھالنے میں بالکل ناکام دکھائی دیتی ہے. غیر ملکی کمپنیز کو پنجاب کے خزانے سے 3 ارب روپے کی ادائیگیاں نہ ہونے سے صفائی کا کام اس وقت ٹھپ ہو چکا ہے اور شہر گندگی کا ڈھیر بن چکا ہے. اس وقت ان کمپنیز کے ملازمین کی تیسرے روز بھی تنخواہوں کی عدم ادائیگی پر جاری ہڑتال کے بعد لاہور کی شاہراہوں پر 8000 ٹن سے زائد کوڑا کرکٹ بکھر چکا ہے. اس وقت لاہور بھر کی سالڈ ویسٹ سے بھر چکی ہیں گلیاں. لاہور شہر میں روزانہ 5000 ٹن سے زائد کا سالڈ ویسٹ پیدا ہوتا ہے. خود ذمہ داران کے اندازے کے مطابق شہر کی شاہراہوں پر 8000 ٹن سے زائد کوڑا کرکٹ بکھرا پڑا ہے. اس صورتحال نے شہریوں کی زندگی اجیرن بنائی ہوئی ہے. موجودہ حکومت کی نااہلی کا یہ عالم ہے کہ ان سینیٹری ورکرز کی تنخواہیں نہ ملنے پر یہ تیسری ہڑتال ہے, لیکن حکومت کے سر پر جوں تک نہیں رہیں گی. بلکہ پنجاب کے خزانے کے یہ حالات ہیں کہ ان ورکرز کی تنخواہوں کے چیک باؤنس پر باؤنس ہو رہے ہیں. یوں دکھائی دیتا ہے کہ اس وقت صوبہ پنجاب کے سب سے بڑے شہر کا کوئی والی وارث ہی نہیں ہے, اور 1 کروڑ سے زائد آبادی کے اس گنجان آباد شہر میں مسائل کا انبار لگ چکا ہے. کرائم ریٹ بڑھ چکا ہے. عوام کی بڑھتی مشکلات ہیں کہ کم ہوتی دکھائی نہیں دے رہی. لاہور کے اس اہم مسئلے پر بات کرنے کے لیے سب سے پہلے تو ہمارے پاس ہمارے نیو کے کورسپونڈنٹ موجود ہیں احمد قریشی. احمد قریشی, بہت شکریہ اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اور اس کے علاوہ جمیل خاور صاحب بھی لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے ترجمان ہیں, وہ بھی ہمیں کچھ دیر میں جوائن کریں گے. احمد, سب سے پہلے تو مسئلہ بتائیں کہ آخر یہ مسئلہ اتنا زیادہ کیوں بڑھ گیا اور کیوں کنٹرول نہیں ہو پا رہا حکومت سے؟ مسئلہ جو ہے یہ فنڈز کا ایشو ہے. یہ محکمہ خزانہ کی جانب سے جو پیسے جو ہیں, فنڈز جو ہیں, یہ 3 ماہ کے بعد جو ہے LWMC کو ایک انسٹالمنٹ دی جاتی ہے 3 ارب روپے کی. ٹوٹلی یہ 13 ارب روپے ہے, اور 3 ماہ کے بعد جو ہے یہ قسط دی جاتی ہے, جس سے لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی جو ہے اپنے جو انٹرنیشنل کانٹریکٹرز ہیں اوسپاک اور البراق, ان کو پیمنٹس کرتی ہے. اس کے علاوہ جو ورکرز کام کر رہے ہیں, ان کے تقریباً 8500 کے قریب جو ہے یہ بتائے جاتے ہیں ورکرز کام کر رہے ہیں, یہ ان کو سیلریز دیتے ہیں. چونکہ محکمہ خزانہ کی جانب